Bismillah Rahman Rahim. This is our third lecture of this week, and in this lecture we are going to discuss the demerits of democracy. यानी कि जमहूरियत के जो नुकसानात हैं पॉसिबली वो क्या हैं या क्या हो सकते हैं. That is our main topic or idea of the day. In this slide, several demerits of democracy are given. I will start from the first one. Leaders keep changing. ये एक बहुत बड़ा इशू है. टू सम एक्सटेंट इसमें जो है वो सब्सटेंस भी है कि जमहूरियत जो है आप जानते हैं कि उसमें निज़ाम हुकूमत जो होता है उसका एक टेन्योर होता है, एक मुद्दत होती है. वो 4 साल होती है, 5 साल होती है. उसके बाद दोबारा इलेक्शन होते हैं और इस तरीके से ये प्रोसेस जो है वो चलता है. तो सम टाइम्स ऐसा होता है कि ये टाइम पीरियड जो है वो किसी भी लीडर के लिए जिसका बहुत एम्बिशियस एजेंडा हो या जिसने बहुत फंडामेंटल रिफॉर्म्स जो हैं वो लानी हो, उसके लिए ये बड़ा मुश्किल होता है. ऐसा फील किया गया है या ऐसा जो है वो एक्सपीरियंस या जो तजर्बा है वो इस चीज़ को उजागर करता है कि फ़र्स्ट 1-2 साल जो हैं वो आपके चीज़ों को अंडरस्टैंड करने में लग जाते हैं. अब किस हद तक ये बात दुरुस्त है या किस हद तक ये गलत है, वी आर नॉट गोइंग इनटू दैट डिबेट. इसी तरह जो लास्ट ईयर ऑफ द गवर्नमेंट होता है यानी कि जो इलेक्शन ईयर होता है तो उसमें हुकूमत जो है वो बुनियादी तौर पर लेम डक होती है. वो बड़े फ़ैसले नहीं कर सकती क्योंकि वो आउट गोइंग होते हैं और काफ़ी बड़े फ़ैसले जो हैं वो इलेक्शन की वजह से जो इनकमिंग गवर्नमेंट होती है उसके ऊपर छोड़ दिए जाते हैं. सो ये लीडर्स का इतना फ्रीक्वेंटली तब्दील होना जो है वो सम टाइम्स जो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ होती हैं उनके ऊपर असरअंदाज होता है. सेकंड पॉइंट इज़ अबाउट द इनडिसाइसिव इन एमरजेंसीज़ कि जो एमरजेंसी की कंडीशंस होती हैं या एमरजेंसी की सिचुएशन होती है उसमें जो ये जमहूरी निज़ाम हुकूमत होता है ये सही तरह से परफॉर्म नहीं कर पाता क्योंकि आपने तमाम स्टेक होल्डर्स से मशवरा करना होता है और उसके बाद आप जो है वो कोई एक्शन लेते हैं. जबकि जो एमरजेंसी होती है वो तो डिमांड करती है कि विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम जो है वो आप क्विक एक्शन लें. सो इस वजह से ये जमहूरी निज़ाम हुकूमत जो है इसको इनडिसाइसिव समझा जाता है या इतना अच्छा नहीं समझा जाता है एमरजेंसी जो सिचुएशंस हैं उनको डील करने के लिए. थर्ड पॉइंट इज़ अबाउट द एक्सपेंसिव सिस्टम. इसमें जो एक्सपेंडिचर है वो बेसिकली बहुत ज़्यादा होता है. जो ख़र्चा है, जो आवाम के टैक्स का पैसा है उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है. इलेक्शंस आप देखेंगे जो आपकी प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स हैं उनके होते हैं, इसी तरह जो सेंट्रल लेजिस्लेचर है उसके होते हैं, इसी तरह फिर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होता है, इसी तरह जो बाई इलेक्शन जिन्हें हम ज़िमनी इंतखाबात कहते हैं वो होते हैं, इसी तरह जो लोकल गवर्नमेंट्स होती हैं उनके इंतखाबात जो हैं वो हर 2 या 4 साल के बाद होते हैं. तो ये बहुत कॉस्टली होता है किसी भी स्टेट के लिए. सो इस वजह से इसको बहुत एक्सपेंसिव सिस्टम जो है वो कहा जाता है क्योंकि इसमें जो आवाम के टैक्स का पैसा है उसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो इलेक्शंस के ऊपर और फिर इलेक्शंस के ज़रिए वजूद में आने वाली असम्बलियाँ और हुकूमत के ऊपर जो है वो ख़र्च हो जाता है, जिनको हम गैर तरक्याती अखराजात भी कहते हैं या नॉन डेवलपमेंटल बजट भी जो है वो कहते हैं. फोर्थ पॉइंट इज़ अबाउट द डिक्टेटरशिप ऑफ मेजॉरिटी. डिक्टेटरशिप ऑफ मेजॉरिटी से मुराद ये होता है कि जो पार्टी भी अक्सरियत हासिल कर लेती है वो फिर जो माइनॉरिटीज़ के राइट्स होते हैं उनको जो है वो एड्रेस नहीं करती या उनको बैक बर्नर जो है वो में डाल देती है और वो उनकी जो प्रायोरिटीज़ होती हैं या उनका जो एजेंडा होता है उसमें कहीं पे भी नहीं आते. सो एक तरह की जो मेजॉरिटी होती है वो
ایک طرح کی آمرانہ نظام حکومت جو ہے یا ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ اس میں کنورٹ ہو جاتی ہے، تبدیل ہو جاتی ہے جمہوری نظام حکومت میں۔ یہ بہرحال ایک کرٹیسزم ہے اس نظام حکومت کے بارے میں۔ ففتھ از اباؤٹ دی سلو ڈیسیجن میکنگ پروسیس۔ سلو ڈیسیجن میکنگ پروسیس سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بھی پالیسی بنانی ہے یا کوئی بھی قانون پاس کرنا ہے تو اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم۔ بیوروکریٹک جو ہائرارکی ہوتی ہے یا افسر شاہی کی جو ہائرارکی ہے اس میں بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتا ہے۔ پھر اس ایشو کے اوپر اسمبلی میں یا کابینہ میں جب ڈسکشن ہوتی ہے تو وہاں پہ بہت سارا ٹائم جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتا ہے۔ سو اس طرح سے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہوتے ہیں اور بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ ان کے اوپر اور انرجی اور فائنینس جو ہے وہ خرچ ہوتا ہے۔ سو اس وجہ سے جو جمہوری نظام حکومت ہے اس میں جو فیصلہ سازی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ سلو ہوتی ہے، یہ بھی ایک اس کے اوپر کرٹیسزم ہے۔ سکستھ پوائنٹ از اباؤٹ دی ون مین ون ووٹ۔ اس سے مراد یہ ہے بنیادی طور پر یہ کہ ویسے تو یہ ایکویلٹی ہے، برابری ہے کہ تمام لوگ جو ہیں وہ چاہے کوئی بڑا ہے، چھوٹا ہے، ایجوکیٹڈ ہے، ان ایجوکیٹڈ ہے، سوشل سٹیٹس کے حساب سے کوئی ایلیٹ کلاس ہے، کوئی اپر مڈل کلاس ہے، کوئی لوئر کلاس ہے، سب ایک جیسے ہیں، ون مین ون ووٹ۔ لیکن کرٹیسزم اس کے اوپر یہ ہوتا ہے کہ کیا جو ایجوکیٹڈ ہیں اور ان ایجوکیٹڈ ہیں کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا جو ایکسپیرینسڈ ہیں اور ان ایکسپیرینسڈ ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ گمان یہ کیا جاتا ہے یا خیال یہ کیا جاتا ہے کہ جو ان ایجوکیٹڈ ہیں یا جو ان ایکسپیرینسڈ ہیں وہ اپنے ووٹ کا غلط استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ کر سکتے ہیں یا ان سے گمان کیا جا سکتا ہے کہ ان سے غلط استعمال ہو جائے۔ سو اس پوائنٹ کے اوپر بھی جو جمہوری نظام حکومت ہے اس کے اوپر تنقید کی جاتی ہے اس وجہ سے بھی۔ سیونتھ از اباؤٹ دی رول بائی دی ایلیٹ، کہ جمہوری نظام حکومت ایک ایسا نظام حکومت ہے جس میں صرف جو ایلیٹ کلاس ہوتی ہے وہی جو ہے وہ حکومت کرتی ہے، اور جو لوئر مڈل ہے یا مڈل ہے یہ جو ہیں وہ فیصلہ سازی میں ان کا وہ اثر و رسوخ نہیں ہوتا۔ یہ ایک بہت بڑا کرٹیسزم ہے کہ الیکشن میں جو لوگ حصہ لیتے ہیں ہمیشہ وہی لوگ لیتے ہیں جن کا سوشل سٹیٹس بہت ہائی ہوتا ہے، جو بہت ویلدی ہوتے ہیں، جو بہت زیادہ پاورفل ہوتے ہیں، انفلوئنشل ہوتے ہیں اپنے اپنے رسپیکٹیو جو ڈسٹرکٹس ہوتے ہیں یا حلقاز ہوتے ہیں ان کے اندر۔ اور پھر جب حکومت بن جاتی ہے تو اس کے بعد جو نان الیکٹڈ آپ کے پاورفل لوگ ہوتے ہیں وہ پالیسی میکنگ کو انفلوئنس کرتے ہیں۔ سو بنیادی طور پر یہ ایک ایسا نظام حکومت ہے جو ایلیٹ کلاس جو ہے اس کی فیور کرتا ہے یا وہ رن کرتی ہے اسے اور اپنے مفادات کا تحفظ کرتی ہے۔ یہ ایک کرٹیسزم ہے، ایک تنقید ہے جو جمہوری نظام حکومت ہے اس کے اوپر۔ ٹو وٹ ایکسٹینٹ اٹ از رائٹ اور رانگ دیٹ از اے سیپریٹ ڈبیٹ، لیکن یہ کرٹیسزم جو ہے وہ ڈسپلن میں ایگزسٹ ضرور کرتا ہے۔ سو یہ جتنے بھی پوائنٹس ہم نے دیکھے ہیں بنیادی طور پر یہ ڈی میرٹس آف ڈیموکریسی جو ہیں یعنی کہ جمہوریت کے جو نقصانات ہیں ان کو ڈیل کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ دس از دی اینڈ آف آور تھرڈ لیکچر آف دس ویک۔